हेलो एवरीवन, दिस इज़ बुशरा खान। वेलकम टू RNN पॉडकास्ट। नाज़रीन, जैसे कि पाकिस्तान इंडिया के दरमियान जो कशीदगी फैली हुई है, इसकी वजह से तमाम पाकिस्तानी यकजा हैं कि कौमी सलामती के लिए मिलकर मुकाबला करें। पर बात करते हैं 2.5 हफ्ते से मुसलसल कुछ मुजाहिरीन मुल्क में रुकावटें पैदा कर रहे हैं। उनके खिलाफ गवर्नमेंट की तरफ से एक्शन लिया गया है, ऑपरेशन किया गया है। वो आखिर क्यों किया गया ये जानेंगे, लेकिन हम आपको ये भी बताएंगे। जब बात करते हैं मशहूर टिकटॉकर रजब भट्ट की, ये तो हम सब जानते हैं कि वो लंदन पहुंच गए हैं, लेकिन इसके आगे कुछ खबरें जो है वो गर्दिश कर रही है कि शायद वो अपनी फैमिली को बुला रहे हैं, या शायद वो इज़ाइलम करने लगे हैं, या शायद कुछ डिवोर्स की रूमर्स भी फैले हुए हैं। असल हकीकत क्या है ये मैं भी जानूंगी इस पॉडकास्ट के जरिए और आपको भी बताएंगे। लेकिन विमेन SHO मिस सानिया को हिरासत में ले लिया गया। बहुत ही अनकॉमन सी बात है कि किसी SHO को हिरासत में ले लिया जाए। आखिर क्या माजरा है, क्या नौबत आ गई कि उन्हें गिरफ्तार किया गया, ये जानते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी, सीनियर एनालिस्ट, चेयरमैन क्रिमिनोलॉजिस्ट एसोसिएशन पाकिस्तान, मिस्टर नसीम कुरैशी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर आप? बहुत शुक्रिया आपका, बिल्कुल ठीक हूँ। सबसे पहले सर हम बात करते हैं मुल्क में जो हालात इस वक्त गर्दिश कर रहे हैं, संजीदगी जो आई हुई है पाकिस्तान इंडिया के जो दरमियान एक कशीदगी चल रही है उसकी वजह से। लेकिन उसके साथ मैं रिलेट करती हूँ उन मुजाहिरीन के खिलाफ जो ऑपरेशन किया गया एक रात पहले। गवर्नमेंट ने जो एक्शन लिया, आखिर क्यों लिया है ये ये जो एक्शन? चेरिंग क्रॉस की बात कर चेरिंग रही क्रॉस के ऊपर जो गवर्नमेंट ने एक्शन लिया है मुजाहिरीन के खिलाफ, कुछ बहुत लंबी तादाद है, 100 से ज़ायद तक तो मेरे ख्याल से मुजाहिरीन हैं जिनके खिलाफ ऑपरेशन किया गया। आखिरकार 23 दिन के बाद ऐसा क्यों हुआ है, ये बताइए। अच्छा नहीं, अब ये जो मुजाहिरीन थे ना, ये इनका एक मुतालबा है। जो आपने ये जंग वाली बात की, बिल्कुल दुरुस्त है। यहाँ पे तमाम लोग इख्तलाफात ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन इनका मसला ये है कि इनका ये कहना है कि इनके चूल्हे बंद हो जाएंगे। वो क्या इशू है? वो ग्रैंड हेल्थ अलाइंस, इस तरह का एक अलाइंस है जिसमें ना जितने भी हॉस्पिटल है, DHQ, ये दूसरे चीटिंग हेल्थ डिपार्टमेंट्स के अंदर जो सारे हैं, टीचिंग जी हॉस्पिटल्स जो हैं, वो ये हेल्थ डिपार्टमेंट के अंडर, उनको ना गवर्नमेंट ने जो नया उनका जो है एक्ट आया 25 जो है ना, स्पेशलाइज्ड हेल्थ रिफॉर्म्स एक्ट जो है ना, उसमें वो उनकी गवर्नमेंट का ख्याल है कि इनको प्राइवेटाइज़ किए करें ताकि लोगों को अच्छी सहूलतें दी जा सकें, ज़्यादा एक्सपर्ट लोग हों। और ये लोग जो हैं, 2 लाख के करीब लोग हैं जो कि कॉन्ट्रैक्ट पे थे, और इनमें से कोई लोगों को सर्विस करते हुए 15 साल से ज़्यादा हो गया। ये लोग बैठे हुए थे आज से कोई 3 हफ्ते से ज़्यादा टाइम हो गया था अपने मुतालबों के लिए कि इनके मुतालबे माने जाएं। वज़ीर आला नोटिस लें कि वो ये नोटिस लें कि ये लोगों को रोज़गार दे रही हैं, लेकिन ये जो उनकी पॉलिसियाँ, गलत पॉलिसियों की वजह से, उनका ये कहना है मतलब ये कि इस नए कॉन्ट्रैक्ट की वजह से या इस नए एक्ट की वजह से ये जो 2 लाख हैं बेरोजगार हो सकते हैं। और इसके लिए वो, क्योंकि उन्होंने तमाम हॉस्पिटल्स को प्राइवेटाइज़ करना है, प्राइवेटाइज़ करने से ये इनका ख़दशा है कि इन लोगों को फारिग कर दिया जाएगा। ज़ाहिर वो स्पेशलाइज लाएंगे, और इनका ये भी कहना था हमसे ज़्यादा स्पेशलाइज कौन है, हम लोग तो एक्सपर्ट हैं इसमें। जैसे कि लेडी हेल्थ वर्कर टाइप जो ख़वातीन हैं, और जो जच्चा बच्चा सेंटर्स हैं, वो उनकी नर्सिस का ये कहना है, डॉक्टर्स का ये कहना है कि हम तो 10-10 साल हो गए, 15-15 साल हो गए हम ये काम कर रहे हैं, तो अब ये हमें निकाल कर अपने कोई कम पेमेंट वाले कम लोगों को लाएंगे और ला के उनसे लेंगे, तो इससे तो इंसानी जानों को भी खतरा है। ये खैर इनके जो मुजाहिरीन थे, इनके इश्यूज़ थे। और ये मैं ये समझता हूँ एक बुनियादी इंसानी हकूक़ के लिहाज से ये एक ऐसा इशू है कि जिसको गवर्नमेंट को एड्रेस करना चाहिए। लेकिन सर यहाँ पे जिस तरह मेरे पास भी रिपोर्ट है, आपके पास भी रिपोर्ट है, मुजाहिरीन के खिलाफ जो ऑपरेशन किया गया है वो इस बिना पर किया गया है कि शायद वो OPD पर हमला कर रहे थे, या OPD के हवाले से, मतलब क्या चल क्या रहा था? अभी जो ऑपरेशन अभी जो हाल ही में ऑपरेशन हुआ है, ये 3 वीक से वहीं पर बैठे थे, इनको कोई हटा नहीं रहा था इनके साथ, बल्कि स्टूडेंट्स भी थे पंजाब यूनिवर्सिटी के 3-4 दिन से, उनका क्या रोल था? वो भी शामिल हो गए। वो मैं आपको बताता हूँ, पहले मैं आपको ये थोड़ा सा क्लियर कर दूँ जी प्लीज। ये जो मैंने इनके कंसर्न बता दिया कि इनका ये था कि ये इसको ख़त्म करें, इस कानून ख़त्म करें और हमें जॉब करने दी जाए, क्योंकि उसमें बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जो सरकारी क्वार्टर्स में रह रहे थे। वो कह रहे थे हमें अगर ये प्राइवेटाइज कर दिया गया, हमारी कम तनख्वाहें हैं, हमसे हमारे घर ले लिए जाएंगे, वहाँ पे जो नया कॉन्ट्रैक्टर आएगा, जो ठेकेदार आएगा, वो अपने तरीके से चलाएगा, तो वाइप आउट कर देगा सबको। और अगर हमें जो रेगुलर लोग हैं वो कहते हैं हमें यहाँ से कहीं और ट्रांसफ़र कर दिया जाए, हम अपने बच्चों को लेके कहाँ जाएंगे। इस तरह के उनके मसाइल थे। अब गवर्नमेंट ने जो ऑपरेशन किया है, कोई 7
7 ہفتوں سے یہ چل رہا تھا. میرا 23 یا 4 ڈے ہو گئے ہوں گے. تو یہ لوگ وہاں تھے, تو وہاں پہ ٹینٹ لگا کے وہیں پہ یہ پتہ نہیں کیسے اتنی شدید گرمی میں وقت گزار رہے. میں نے خود وزٹ کیا وہاں پہ, ہاں زیادہ دیکھیں, میں نے خود وزٹ کیا دوپہر کے ٹائم. میں نے دیکھنا چاہا کہ میں جا کے دیکھوں, ان لوگوں سے ملا, میں نے بات کی. اب پولیس کا یہ کہنا ہے کہ یہ لوگ کیونکہ آگے تھوڑے سے پی سی کے اندر آپ کو پتا پی ایس ایل چل رہا ہے, تو وہاں پہ آپ کو ہمارے انٹرنیشنل کرکٹرز بھی آئے ہوئے ہیں, تو ان کو ہائی سیکیورٹی دی جاتی ہے. آپ کو پتا جب وہ ٹیمیں گزرتی ہیں سڑکیں بلاک کر دی جاتی ہیں, معاملات بہت سینسٹیو ہمارے یہاں کے دیکھنے کے لیے. وہ سری لنکا ٹیم کے واقعہ ہوا تھا وہ گلبرگ میں, آپ کو یاد ہوگا, اس کے بعد اس کے اوپر نہیں جی. تو پولیس کا یہ کہنا ہے یہ اس طرف جا رہے تھے. اچھا, اس جانب ان کا اس طرف جا رہے تھے. ہم نے اس لیے ان کو ہٹایا, یہاں پہ آپریشن کیا, کلیئر کیا, کیونکہ بڑی وہ سینسٹیو ہو گیا تھا. اور اس نے پریس کانفرنس بھی کی ڈی آئی صاحب نے, اور پولیس کا یہ موقف ہے. جبکہ ان کا یہ موقف ہے, ان کے جو چیئرمین ہیں ڈاکٹر سلیمان حسیب, جو گرینڈ ہیلتھ الائنس کے, انہوں نے گرفتاری پہ شدید مذمت کی, اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم پنجاب بھر کے اسپتالوں میں او پی ڈی اور انڈور بند کرنے کا انہوں نے اعلان کیا. یہ بھی ایک عجیب الگ بحث. آپ تو یہ کہہ رہے تھے کہ اس وقت میں لوگ سب اکٹھے ہو جائیں, لیکن ان کا مسئلہ اور ہے. ان کا مسئلہ ہے ان کے اپنے گھروں کا چولہے, جو ان کا یہ خیال ہے کہ اگر یہ ہو گیا, امپلیمنٹ ہو گیا, اور ان کے کانٹریکٹ بھی دے دیے, کیونکہ نا ابھی دیکھیں نا گورنمنٹ نے ہاسپٹلس میں کوئی 1-2 فنکشنز ایسے ہیں جو انہوں نے آؤٹ سورس کیے ہوئے ہیں, جیسے کہ سینیٹری کا جو صفائی وغیرہ کا عملہ ہے وہ آؤٹ سورس کیا ہوا ہے, سیکیورٹی وہ آؤٹ سورس کی ہوئی ہے, سیکیورٹی آ جاتی ہے, آپ کی اسٹور آ جاتے ہیں, آپ کی فارمیسیز آ جاتی ہیں, آپ کی باقی یہ چیزیں آ جاتی ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں. یہ 2 چیزیں آؤٹ سورس کی ہوئی ہیں. اس میں بھی بہت سارا لوگوں کو یہ اعتراض تھا کہ جو وہاں پہ پہلے سے سروس دے رہے تھے, ان کو یہ تھا کہ اب ہماری آگے سے سروس ختم کر دی گئی. اس طرح کے الزامات. سیکیورٹی والوں کا یہ تھا کہ جو چوکی دار گارڈ وغیرہ جو پہلے سے تھے اب انہوں نے رکھے ہوئے. یہاں پہ ایک یہ بات تھوڑا سا ہے کہ یہ میں وزیر اعلیٰ صاحبہ کو اور گورنمنٹ کے جو ہے لوگ ہیں ان کو یہ بتانا چاہوں گا, یہ جو سیکیورٹی کمپنیز ہیں, میں کسی کمپنی کا نام نہیں لوں گا, تو گورنمنٹ نے میرا 37,000 یا کہ کوئی سیلری منیمم طے کی ہے کہ عام بندے کو ملے گی. گورنمنٹ سے تو یہ اتنی اس سے زیادہ ڈرا کرتے ہیں, لیتے ہیں, لیکن آگے جو گارڈز ہیں ان کو ملتی ہے 20, 25, 18 اس طریقے سے ملتی ہے ان کو. یہ ایک الگ سٹوری, یہ ہم اب پھر کبھی کریں گے. تو یہ الگ الگ, یہ اس کے بعد اب یہ ڈاکٹرز کو بھی آؤٹ سورس کرنا چاہ رہے ہیں. اب وہ ڈاکٹرز بھی وہ رکھیں گے کم پیسوں پہ, اور عملہ بھی کم کریں گے. یہ کنسرن ہے. گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ یہ ہم نے عوام کی بہتری کے لیے کر رہے ہیں کہ پرائیویٹائز ہوگا, لوگ اپنی ذمہ داری کو نبھائیں گے. جو ڈاکٹرز وغیرہ غائب ہو جاتے ہیں, جو ڈیوٹی پہ نہیں آتے, جو پروفیسرز اپنے پرائیویٹ کلینکس کو چلاتے ہیں اور ہاسپٹل میں آؤٹ ڈور پہ اتنا ٹائم نہیں دیتے, یہ ساری چیزیں جو ہے نا گورنمنٹ کا خیال ہے یہ ساری اس سے درست ہو جائیں گی. اپنی طرف سے وہ لوگ چاہتے ہیں کہ سسٹم تھوڑا ماڈرنائز ہو جائے گا. اور اسی اب جو حالیہ جو دھرنے کے اوپر جو آپریشن کیا ہے نا پولیس نے, رات گئے کیا ہے, جو رات جو گزر گئی ہے, اس میں کوئی 52 کے قریب خواتین ہیں اور 20 کے قریب مردوں کو حراست میں لیا گیا ہے. اور جو انہوں نے ٹینٹ لگائے ہوئے تھے, ٹینٹ وغیرہ وہ سارے انہوں نے پولیس نے اٹھا کے صفائی کر کے, اب آج وہ روڈ بالکل کلیئر تھا, میں بھی گزرا ہوں وہاں سے. تو یہ شور ہے. میرا تو یہ خیال ہے کہ گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے, ان کے دھرنے دینے کی ضرورت نہیں آنی چاہیے.